MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। हदीस में आता है कि हज्जतुल वदा का मौका है। जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम को नसीहत फरमा रहे हैं। वो नसीहत एक लंबी है जिसको बुखारी शरीफ के अंदर इमाम बुखारी अलैहिर्रहमान ने नकल किया है। उसके अंदर जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत तक रूनुमा होने वाली चीज़ों की निशानदेही फरमाई और आपने पेशिंगोई फरमाई। यहाँ तक कि अल्लाह के नबी ने जब अपनी बात को मुकम्मल कर लिया, 1,24,000 सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन मौजूद हैं, तो आपने इरशाद फरमाया कि फल युबल्लिगिश शाहिदिल गाइब, कि देखो तुम में जो आज हाजिर है वो मेरी बात गायबीन तक पहुंचा दे जो हाजिर नहीं है। आपने ऐलान किया, सहाबा मौजूद हैं, फल युबल्लिगुश शाहिदुल गाइब, ए मेरे सहाबा तुम हाजिर हो, तुम्हारी जिम्मेदारी है तुम इस बात को अपने गायबीन तक जो आज मौजूद नहीं है या वो पैदा भी नहीं हुए हैं या तुमसे दूर रहते हैं, इस बात को पहुंचाने की जिम्मेदारी तुम्हारी है। मेरे दोस्त बुजुर्गों, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने उस पैगाम को लेकर पूरी दुनिया के अंदर फैला दिया। मेरे दोस्त बुजुर्गों, नौजवानों, यहाँ तक के तारीख में लिखा है कि हिंदुस्तान की सरजमीन पर भी सहाबा इकराम तशरीफ लाए। मेरे दोस्तों, ये वो सरजमीन है कि जहां जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे पर बहुत सारे औलिया इकराम तशरीफ लाए। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमुदात को सहाबा ने घर घर पहुंचा दिया। यहाँ तक के हदीस में आता है कि जब आपने हजरत मुआज रज़ियल्लाहु अन्हु को यमन का गवर्नर बना दिया और आपने कहा कि मुआज तुमको यमन जाना है, यमन के तुम गवर्नर हो। मेरे दोस्त बुजुर्ग नौजवानों, अल्लाह के नबी हजरत मुआज को सवारी पर सवार करते हैं। जब मुआज सवारी पर सवार हो जाते हैं, फरमाए कि या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या खैर खल्क़िल्लाह, ए अल्लाह के हबीब, मुझे यमन की गवर्नरी मिल सकती है, मुझे गवर्नरी का पावर मिल सकता है, यह ओहदा मुझे मिला है, आपने अता किया है, लेकिन ए अल्लाह के हबीब, गवर्नरी का मसला अलग है, गवर्नरी का मामला अलग है, लेकिन या रसूल अल्लाह, मैं मदीना मुनव्वरा ज़ादहल्लाहु शरफन व अज़मतन में रहकर मैं आपका दीदार किया करता था। सुबह को आपको देखता, जब जी चाहता और आपकी दीदार के लिए मैं आ जाता। हम आपको देखते थे, तसल्ली हो जाती थी, आपको देखते थे, हमें भूख महसूस नहीं होता, आपको देख लेते थे, सारा चैन सुकून मिला करता था। या रसूल अल्लाह, आपके दीदार से महरूम हो जाऊंगा। अल्लाह के नबी का हुक्म है हजरत मुआज को जाने के लिए। हजरत मुआज सवारी पर सवार हैं, जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मुआज के साथ चल रहे हैं। आप नसीहत फरमाते हैं, आप समझाते हैं। हदीस में आता है थोड़ी दूर तक आप हजरत मुआज के साथ चलते रहे। मुआज सवारी पर हैं, जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नीचे हैं, आप चल रहे हैं। मुआज को नसीहत करते हैं, आप फरमाते हैं, मुआज तुम जा रहे हो, मुआज तुम जा तो रहे हो, लेकिन एक बात याद रखना, मुझे ऐसा लगता है कि अब तुम मेरा दीदार नहीं कर सकोगे, अब तुम दोबारा मुझे देख नहीं पाओगे, इसलिए कि तुम्हें जो जिम्मेदारी दी गई है गवर्नरी की, उस जिम्मेदारी में तुम लगे रहोगे, तुम्हें फुर्सत का मौका नहीं मिलेगा।
تم میرے دیدار کو نہیں آ سکو گے اور میں اس سے پہلے اللہ کو پیارا ہو چکا ہوں گا۔ حضرت معاذ کا صبر کا بندھن ٹوٹ جاتا ہے، حضرت معاذ رونے لگتے ہیں۔ نبی کریم علیہ السلام ان کو نصیحت کرتے ہوئے رخصت کر دیتے ہیں۔ فرمایا اللہ کے نبی نے، اے معاذ اگر تمہارے سامنے کوئی معاملہ آئے تم کیا کرو گے؟ فرمایا کہ یا رسول اللہ میں فیصلہ کروں گا۔ فرمایا کیسے؟ فرمایا بی کتاب اللہ، اللہ کی کتاب سے کروں گا۔ فرمایا فَإِن لَمْ تَجِدْ، اگر تمہیں وہ معاملہ اللہ کے قرآن میں نہیں ملا تم کیا کرو گے؟ فرمایا وَبِسُنَّةِ رسول اللہ، اللہ کے رسول کی سنت میں تلاش کروں گا، اللہ کے نبی کے فرمودات میں تلاش کروں گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا فَإِن لَمْ تَجِدْ، اگر تمہیں وہاں بھی نہیں ملا اب فیصلہ کیسے کرو گے؟ فرمایا یا رسول اللہ اجتہد برأیی، قرآن و حدیث پر غور کر کے اجتہاد کروں گا، مسئلہ اس سے نکالوں گا، اسے قرآن سے اسی حدیث سے۔ میرے دوست بزرگ فرمایا میں مسائل کو نکالوں گا، اسی سے میں فیصلہ کروں گا، اسی سے مسائل بیان کروں گا۔ اللہ کے نبی رحمت کونین حضور سید عالم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بہما، کتاب اللہ و سنت رسولی۔ اے لوگو آپ نے فرمایا میرے صحابہ میں دو چیزیں چھوڑ کے جاتا ہوں، تمہارے درمیان اگر تم اس پر عمل کرتے رہے اس کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہے، فرمایا تم پھسلو گے نہیں، گمراہ نہیں ہوگے، راستہ بھٹکو گے نہیں۔ فرمایا کیا ہے؟ وہ اللہ کی کتاب ہے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ اللہ نے فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر۔ اللہ کہتے ہیں میں نے تم کو ایک طریقہ دیا، ایک نمونہ دیا، ایک کارڈ دیا، ایک ماپ دیا، وہ محمد الرسول اللہ کا ہے، محمد الرسول اللہ کا طریقہ ہے۔ اللہ اس کے نبی کے طریقے سے ہٹ کر کوئی بھی طریقہ قابل قبول نہیں ہے۔